इससे पहले आप सुन रहे थे याजूज और माजूज के मुताबिक कि याजूज माजूज ये बड़े ही फसादी हैं। इसकी गवाही कुरान ने भी दी है कि ना याजूज और माजूज मुफसिदून फिल अर्द। ये याजूज और माजूज जमीन के अंदर बड़े भारी फसादी। चुनांचे जुलकरनैन ने इसीलिए दो पहाड़ों के बीच में पहाड़ों के पीछे ये बंद कर दिया। सूरतुल कहफ के अंदर आयत नंबर 83 से लेकर 99 तक जुलकरनैन के बारे में एक तफसीली बयान मौजूद है। कुल 16 आयतें हैं आयत नंबर 83 से 99 तक। इन 16 आयतों में उनका एक तफसीली बयान है। वो कहाँ गए, कहाँ क्या किया, ये सारी चीजें मैंने इससे पहले आपके सामने बयान किया है। फिर उसके बाद वो वहां तक जा पहुंचे जहां पर एक कौम तबाही मचाई हुई थी और कौम के लोगों ने वहां के लोगों ने जुलकरनैन को देखा, उनसे शिकायत की। अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक से, अल्लाह की मदद से जुलकरनैन ने उनको पहाड़ों के बीच में बंद कर दिया। तब से ये रोजाना उस दीवार को सुराख करते हैं, छेद करते हैं, और जब शाम हो जाता है तो इनका सरदार कहता है कि चलो बस करो, आज के लिए इतना ही, फिर कल आकर के ये काम हम कर लें। लेकिन दूसरे दिन जब आते हैं तो फिर उससे भी ज्यादा कठोर और मजबूत हो जाता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया इसी तरह वो रोजाना करते हैं, यहाँ तक कि जब अल्लाह का हुक्म होगा क़यामत के करीब वो उस छेद को आर पार करने में और उस दरवाजे को तोड़ने में वो कामयाब हो जाएंगे और वहां से निकल आएंगे। इससे पहले मैं आपके सामने जुलकरनैन का वाक़या बयान करूं, मैं आपके सामने चंद तारीखी बातें बयान करना मुनासिब समझता हूं ताकि बात आपके समझ में आसानी से आ सके। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का नाम आपने सुना है, आप जानते हैं वो अल्लाह के नबी हैं हजरत नूह अलैहिस्सलाम। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है, सेकंड आदम। पहला आदम हजरत आदम अलैहिस्सलाम हुए और दूसरा आदम हजरत नूह अलैहिस्सलाम। क्यों कहा जाता है, इसके पीछे एक वजह है। वजह यह है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से नस्ल चली और हजरत नूह अलैहिस्सलाम तक उनकी ज़ुर्रियत, उनकी नस्ल, उनकी औलादें खूब ज्यादा फैली। और जब नूह अलैहिस्सलाम का जमाना आया, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने हर तरह से अपने कौम को समझाने की कोशिश की, अल्लाह की दावत दी, मगर उनकी कौम ने कान नहीं धरा, उनकी बातों को नहीं माना, अल्लाह की दावत को उसने कबूल नहीं किया। तरह तरह से हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने उसे समझाया, मगर हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बात मानने की तो दूर की बात है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम को जब वो आते हुए देखते तो उठकर ये भाग जाते। उनको देख लेते तो अपने चेहरे पर कपड़ा डाल लेते ताकि नूह अलैहिस्सलाम उन्हें पहचान ना पाए। कभी कभी अपने कानों के अंदर उंगलियां डाल लेते कि नूह की बात हम सुन ही ना सके। तो ये हर धर्म कौम थी। और जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम हर तरह से उसे समझाते हुए थक गए तो नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की, रब्बे ला तज़र अलल अर्ज़ि मिनल काफ़िरीन दय्यारा इन्नका इन तज़रहुम युज़िल्लु इबादका वला यलिदु फाजिरन कफ़्फ़ारा। ये अल्लाह मेरे रब, इस धरती के ऊपर, इस जमीन के ऊपर इनको किसी को भी, इनमें से किसी को भी बाकी मत छोड़ना, किसी को भी जिंदा मत छोड़ना। अगर तू इन्नका इन तज़रहुम, अगर तू इनको छोड़ देगा, युज़िल्लु इबादका वला यलिदु इल्ला फाजिरन कफ़्फ़ारा, तो ये तेरे दूसरे बंदों को भी ये
बड़ा कर देंगे और इनके बाद में इनकी औलाद जो होगी ये सब के सब फासिक और फाजिर होगी। इसीलिए अल्लाह इनमें से सब के सब को खत्म कर दे। नूह अलैहिस्सलाम की दुआ अल्लाह ने कबूल कर लिया और कश्ती बनाने का हुक्म दिया नूह अलैहिस्सलाम को। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती बनाया, सारे मोमिन उसमें सवार हो गए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का एक बेटा था, उनके 4 बेटे थे। सबसे बड़ा बेटा जो था उनका नाम था कनान। ये कनान जो था नूह अलैहिस्सलाम ने दावत दी, आओ मेरी कश्ती में आके बैठ जाओ, लेकिन बेटे ने इनकार कर दिया कि नहीं, मैं वजूदी पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा, वहां तक पानी नहीं आ पहुंचेगा। चुनांचे वो चला गया और तूफान ऐसा आया कि कोई भी जिंदा नहीं बचा, सब के सब खत्म हो गए। तारीख में आता है, तारीखी और तफसीरी बयान से पता चलता है कि सिवाय 40 आदमी या फिर 80 आदमी इतने ही बचे थे, बाकी तमाम की तमाम आदम की औलाद खत्म हो गई और सिर्फ इतने ही चंद ही लोग बाकी रह गए थे। और नूह अलैहिस्सलाम का बेटा, बड़ा बेटा वो कनान भी खत्म हो गया, सब खत्म हो गए। उसके बाद फिर यहाँ से दूसरी नस्लें चली हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटों से। उनके 3 बेटे थे जिंदा, एक का नाम था साम, एक का नाम था हाम और एक का नाम था याफीस। साम जो है ये साम बिन नूह इन्हें कहा जाता है और इन्हें अबुल अरब भी कहा जाता है। इसी साम से अरब के अंदर नस्लें फैल गई। ये अरबी लोग जो हैं ये साम की औलाद में से हैं। और हाम जो है इन्हें अबू सौदान कहा जाता है। ये हबशी एशिया के अंदर और अफ्रीका के अंदर ये काले लोग ये हबशी लोग जो पहले ये हाम से ही पहले और हाम की औलाद है। और याफीस जो है याफीस की औलाद याजूज व माजूज है। याफीस की औलाद याजूज व माजूज ये 2 भाई थे। याजूज और माजूज इन दोनों भाई के नस्ल से ही याजूज और माजूज की ये नस्ल चली। जिस तरह आपने गांव में आद और गांव में समूद का नाम सुना है, तो आद एक आदमी का नाम था, उसी से उनके औलाद को, उनकी नस्ल को गांव में आद कहा जाने लगा। समूद एक आदमी का नाम था, उसी से उनकी जो नस्ल चली, उनकी औलादें चली, उन्हें गांव में समूद कहा जाने लगा। इसी से याजूज माजूज जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफीस है, उनके बेटे याजूज व माजूज थे और उन्हीं से जो नस्ल चली उन्हीं को याजूज व माजूज कहा जाने लगा। ये बड़े ही शर्मपसंद इंसान थे, बड़े ही कट्टर इंसान थे, ये बड़े ही फसादी थे, लोगों के बीच में रहा करते थे। लेकिन आम लोगों के अंदर जितना शर और फसाद था उससे कई गुना ज्यादा उनके अंदर शर और फसाद उस वक्त भी मौजूद था। और उनके अंदर जनसंख्या वृद्धि जो थी, जनसंख्या वृद्धि, प्रजनन शक्ति वो आम लोगों से कई गुना ज्यादा था। इसीलिए सुनन नसाई की एक हदीस में है कि याजूज और माजूज का अगर एक आदमी एक मरता है तो अपने पीछे हजारों छोड़ करके जाता है। तो जनसंख्या वृद्धि भी इनके बहुत ज्यादा है और उनके अंदर ताकत भी बहुत ज्यादा है और ये लूट मार और फसाद मचाने में भी बहुत ज्यादा आगे है। यही वजह है अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से जुड़ करने ने उन्हें पहाड़ों के नीचे बंद कर दिया। जब लोगों ने शिकायत की इन्ना याजूज व माजूज मुझसे दूर फिलहाल है, ये याजूज व माजूज ये जमीन के अंदर बड़े फसादी हैं, वो फसाद मचाते हैं, कत्ल गारत गिरी करते हैं, लूट मार करते हैं। इनकी जनसंख्या बढ़ने की एक दलील ये भी है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम से कहेगा कि आदम, आदम अलैहिस्सलाम जवाब में हाँ अल्लाह मैं हाजिर हूँ। हालांकि हदीस लंबी है, कहेंगे तू इनमें से जहन्नमियों को छांट ले। पहले आदम अलैहिस्सलाम पूछेगा अल्लाह कितने को छांटेंगे, तो कहा जा करेगा कि अल्लाह ताला कहेगा कि 1000 में 999 छांट। जरा ये हदीस मुख्तसर तौर पर हम बयान करते हैं। हज़रत इमरान बिन हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये बयान करते हैं, एक मतलब हमें सफर में थे,
ہم سمجھ گئے، ہمیں پتہ چل گیا کہ اللہ کے نبی ضرور کچھ بات بدلانے والے ہیں۔ ہم نے اپنے سواری کو دیکھا اور اسے دوڑایا یہاں تک کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے پہنچے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے سوال کیا پوچھا کہ جانتے ہو یہ کون سا دن ہے؟ آیت کریمہ تلاوت فرمائی کہ لوگوں تم اپنے پروردگار سے ڈر جاؤ، اپنے رب سے ڈر جاؤ، یقیناً قیامت کا زلزلہ بڑا ہی بھیانک زلزلہ ہوگا، جس دن ایک دودھ پلانے والی عورت اپنے دودھ پلانے والے بچے کو، دودھ پینے بچے کو بھول جائے گی، جس دن ہر حمل والی عورت ان کے حمل ساکت ہو جائیں گے، گر جائیں گے، اور جس دن لوگ نشے میں نظر آئیں گے، حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے، لیکن اللہ کا عذاب بڑا ہی سخت ہوگا۔ لوگوں کو پتا ہے یہ کون سا دن ہے؟ صحابہ کرام نے کہا اللہ اور اللہ کے رسول زیادہ بہتر جانتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وہ دن ہوگا کہ اللہ تعالیٰ آدم سے کہے گا کہ آدم کہے گا جی اللہ میں حاضر ہوں۔ اللہ کہے گا یا آدم اسفاس النار، اے آدم تو جہنمیوں کو بھیج دے، جہنم کی طرف جہنم میں جانے والے لوگوں کو بھیج۔ آدم علیہ السلام کہیں گے اللہ کتنے کو بھیجوں گا؟ ماں باس النار، یہ اللہ کتنے لوگوں کو بھیجوں گا؟ تو اللہ تعالیٰ اس کو کہے گا کہ تم 1000 میں سے 999 کو جہنم کے لیے چھاڑ دے۔ چنانچہ جب یہ نبی نے فرمایا صحابہ کرام بالکل غمگین ہو گئے، اداس ہو گئے اور مایوس ہو گئے، ان کے چہرے سے خوشی ختم ہو گئی اور ایسا معلوم ہونے لگا کہ زندگی میں صحابہ کرام اب کبھی ہنسیں گے ہی نہیں۔ یہ نبی کے صحابہ تھے، جب کوئی بات سنتے تھے بڑے دھیان سے سنتے تھے، ہماری طرح نہیں کہ گھر سے ہم نے ایک کان سے سنا، گھر سے ہم نے نکال دیا، بڑے غور سے بڑے دھیان سے صحابہ سنتے تھے، اور سننے کے بعد جب اس حدیث کو سنا بڑے مایوس ہو گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے مایوسانہ چہرہ کو دیکھا، ان کی اداسی کو دیکھا، ان کے غموں کو دیکھا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ساتھیوں کرو مت، خوش ہو جاؤ اور اپنے ساتھیوں کو خوشخبری سنا دو کہ قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، تم کیا کرو؟ بھلے کام کرو، تم نیکی کا کام کرتے رہو۔ یقین مانو کہ اللہ تعالیٰ دو بڑی جماعت کو اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے کہ وہ دو بڑی جماعت میں سے اگر کوئی ایک جماعت بھی تمہارے ساتھ مل جائے تو تمہاری سنکھیا کو بہت زیادہ بڑھا دے گا۔ ان میں سے ایک جماعت ہے یاجوج و ماجوج، ان کی سنکھیا بہت زیادہ ہے، ان کے مقابلے میں تم کچھ بھی نہیں ہو۔ اور دوسری جو ہے، دوسرا کرو، دوسری جماعت جو ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد اور ابلیس کی اولاد ہے۔ یہ ابلیس کی اولاد جو آدم کی اولاد اور ابلیس کی اولاد جنہوں نے کفر کی حالت میں اور شرک کی حالت میں زندگی گزارا ہے، یہ ان کی اولاد جو بھی ان کی تعداد بھی بہت زیادہ ہوگی ہے۔ آپ تم خوش ہو جاؤ اور یاد رکھنا کہ سنو کہ تمہاری مثال ایسی ہے کہ ایک اونٹ ہے، ایک اونٹ بہت بڑا جانور اونٹ ہے، اونٹ کے پسلی کے اندر ایک دانت اور دھبا جس طرح ہوتا ہے، بالکل تمہاری مثال ایسی ہے کہ ان کے مقابلے میں تم ایسے ہی ہو جیسے ایک اونٹ ہے اور اس کے یا کہتے ہیں پسلی کے اندر کوئی دانت یا دھبا ہے، یا پھر کوئی ایک بڑا جانور ہے اور اس کے آگے دستے کے اندر اگلا پیر کے اندر ایک تیر کا نشان ہے، ایسے ہی تمہاری مثال ہے، یعنی ان کے مقابلے میں تمہاری تعداد بہت ہی کم ہے۔ بتائیے ذرا کہ یاجوج و ماجوج کی سنکھیا بہت زیادہ ہے، اور 1000 میں سے جو 999 جہنم میں جائیں گے، اللہ تعالیٰ جہنم کو بھرے گا تو امت محمدیہ بہت کم ہوں گے اور وہ زیادہ ہوں گے۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، تو آئیے دیکھتے ہیں یاجوج و ماجوج کتنے بڑے شرپسند ہیں، کتنے بڑے فسادی۔ جیسے ہی اللہ کا وعدہ پورا ہوگا، کیونکہ ذوالقرنین نے بند کرتے وقت نے کہا بھی تھا کہ جب اللہ کا وعدہ ہوگا تو یہ دروازہ اتنا مضبوط ہونے کے بعد بھی ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ چنانچہ اللہ نے بیان فرمایا حتی اذا فتحت یاجوج و ماجوج وہم من حلب ینسلون، یہاں تک کہ جب اللہ کا وعدہ پورا ہو جائے گا یاجوج و ماجوج کو کھول دیا جائے گا اور وہ ہر
बुलंदी से, हर चढ़ाई से, हर ऊंचाई से इतनी तेज दौड़ते हुए निकलेंगे, इतनी तेज दौड़ते हुए कि लोग उनको देख करके घबरा जाएंगे, डर जाएंगे और वो निकलेंगे दौड़ते हुए मानो ऐसे जैसे किसी भूखा जानवर को बहुत दिनों से बांध दिया गया हो और वो सबके भूखा हो और उसे खोल दिया जाता है तो भूख के मारे जो मिलता है उसे उसी पर टूट पड़ता है। ऐसे ही बड़ी तेजी के साथ उनको हर बुलंदी से, हर ऊंचाई से, हर चढ़ाई से वो उतरेंगे और लोग देखेंगे तो मारे डर के वो दौड़ते हुए अपने महलों के अंदर, अपने हवेलियों के अंदर दाखिल हो जाएंगे। इधर इतना बड़ा फितना होगा, दज्जाल से भी बड़ा फितना, दज्जाल से भी बड़ा फितना। क्यों? इसलिए कि दज्जाल के बारे में अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया है कि अगर दज्जाल से तुम्हारा आमना सामना हो जाए तो तुम सूरतुल कहफ की तिलावत कर लेना, तुम दज्जाल से बच जाओगे, तुम दज्जाल के शर से महफूज हो जाओगे। सूरतुल कहफ की तिलावत कर लेना तो तुम दज्जाल से महफूज हो जाओगे। मगर याजूज और माजूज का फितना इतना बड़ा फितना कि अल्लाह ताला वही करेगा ईसा की तरफ कि ईसा तुम खुद भी और मेरे बंदों को सबके सबों को लेकर के तुम तूर पहाड़ के अंदर चले जाओ। चुनांचे ईसा अलैहिस्सलाम अपने सब अल्लाह के बंदों को, मोमिनों को, मुसलमानों को लेकर के तूर पहाड़ के अंदर चले जाएंगे, आएंगे। उनका पहला करो होगा, वो हैरा तबिया से गुजरेगा। पहला करो वो हैरा तबिया एक झील है, पानी पिएगा, बिल्कुल चाट लेगा, पानी को खत्म हो जाएगा और उसका जो आखिरी करो आएगा, लास्ट करो, वो देखिएगा इस तरह सूखा हुआ झील, कहेगा शायद कि यह पानी ही कभी नहीं था। जो मिलेगा, इंसान हो, जानवर हो, चरिंदे हो, परिंदे हो, दरिंदे हो, सबको वो तहस नहस कर देंगे, सबों को बर्बाद कर देंगे, लूट मार करेंगे, कत्ल गारत गिरी करेंगे, इंसानों को भी, जानवरों को भी, चरिंदे परिंदे जो भी उनके सामने आएगा सबको खत्म कर देंगे। यहाँ तक कि वो देखेंगे कि अब कुछ नहीं है, कहीं कुछ नजर नहीं आ रहा है। वो जब बैतुल मक़दिस तक जाएंगे, पहाड़ के पास जाएंगे, देखेंगे हर तरफ पूरी पूरे, हर तरफ लाशीला से सब खत्म हो चुके हैं, अब कोई नहीं है। आसमान की तरफ तीर चलाएंगे और अल्लाह ताला कहेगा, हुक्म देगा फरिश्तों को कि तीर के अंदर खून लगा दो। वो कहेगा, वो याजूज और माजूज हमने दुनिया वालों को कत्ल कर दिया, आओ अब आसमान वाले को कत्ल करते हैं। और जब तीर चलाएगा, खून आलू पर तीर वापस आएगा तो वो खुश होंगे कि अब हमने आसमान वाले पर भी काबू पा लिया। ईसा अलैहिस्सलाम और मोमिन मुसलमान पहाड़ों के अंदर होंगे। मुसलमान आपस में एक दूसरे से कहेंगे, कौन है जो मुसलमानों के लिए अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार है? मतलब ये कि कौन है जो जाए वादी के अंदर और पता लगा के आए कि याजूज और माजूज का हाल क्या है। क्योंकि उस वक्त मुसलमान एक दूसरे से इसलिए कहेंगे कि याजूज और माजूज जब जमीन पर रहेंगे तो बहुत शोर होगा, हर तरफ हल्ला गुल्ला होगा, पूरा वो धूम मचा करके रखेंगे, कोहराम मचा करके रखेंगे। अचानक कुछ शांत नजर आएगा, मुसलमान कहेंगे कौन है जो मुसलमानों के लिए अपनी जान की कुर्बानी देगा। यानी वो जाएगा वादी में और पता लगाएगा कि याजूज और माजूज का क्या हाल है। चुनांचे एक मुसलमान कहेगा कि मैं जाता हूँ, मैं अपनी जान की कुर्बानी देने के लिए तैयार हूँ। क्यों अपनी जान की कुर्बानी देने के लिए तैयार है? वो जानता है कि मैं जाऊंगा तो फिर जिंदा वापस नहीं आऊंगा। जानता है कि अगर याजूज और माजूज ने हमें देख लिया तो ना मैं उससे तेज दौड़ सकता हूँ और ना ही भाग सकता हूँ। इसके बावजूद वो अपनी जान की बाजी लगा करके वो जाएगा वादी के अंदर। जब जाएगा तो देखेगा कि याजूज और माजूज एक दूसरे के ऊपर गिरे पड़े और मरे हुए हैं। चुनांचे वो आवाज लगाएगा, मुसलमानों खुश हो जाओ, याजूज और माजूज खत्म हो चुके हैं, अल्लाह ताला ने इन्हें मार दिया, इन्हें कत्ल कर दिया है। चुनांचे मुसलमान बहुत खुश होंगे, अपने महलों से निकल जाएंगे, अपने हवेलियों से। जानवरों को उन्होंने लेकर के अपने घरों के अंदर रखा था, क्योंकि याजूज और माजूज जानवर को भी नहीं छोड़ते थे। अब वो जानवरों के साथ बाहर
جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جانور ان کا گوشت کھا کر کے اس طرح موٹے تگڑے ہو جائیں گے کہ وہ زمین پر اینٹ پھینک دیں گے. فرمایا ان کے تیر کمان اتنے زیادہ ان کے تیر کمان ہوں گے کہ تیر کمان ہر جہاں جائیں تیر ہی کمان اور ان کے ترکش جلائیں گے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ 7 سال تک مسلمان ان تیر اور کمانوں کا ایندھن وہ جلائیں گے 7 سال تک پھر بھی ان کے تیر کمان ختم نہیں ہوں گی. کتنے تیر کمان تھے کہ 7 سال تک جلائیں گے تیر کمان. عیسیٰ علیہ السلام اور مومن مسلمان پہاڑوں سے اتر کر کے آئیں گے زمین میں ایک بارش کے لیے اتنا جگہ بھی کہیں باقی نہیں ہے جہاں پیر رکھا جائے. پوری زمین لاشوں سے بھری ہوئی ہے اور پورا بدبو. اللہ سے دعا کریں گے اللہ یہ بدبودار زمین ہو گئی ہے لاشوں سے بھری ہوئی ہم زندگی کیسے گزاریں. چنانچہ اللہ رب العالمین بڑے بڑے پرندوں کو جن پرندوں کی گردن بڑی لمبی لمبی اونٹوں کی مفتی اونٹوں کی گردنوں کی طرح ان کی گردن لمبی لمبی ہوگی وہ پرندے آئیں گے اور ان کے لاش کو اٹھا کر کے دور لے جا کر کے گڈھے میں پھینک دیں گے لیکن زمین میں پھر بھی خون رہے گا اور خون کی وجہ سے ان کی چربی کی وجہ سے اس طرح بدبو رہے گا کہ عیسیٰ علیہ السلام اپنے رب سے دعا کریں گے مومن مسلمان دعا کریں گے اللہ رب العالمین ایسا زبردست بارش برسائے گا. اس طرح زبردست بارش ہوگی آسمان سے موسلادھار بارش ایسی بارش ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کوئی کچا مکان نہ کوئی پکا مکان اسے کوئی بھی مکان برداشت نہیں کر پائے گا کوئی مکان اسے روک نہیں پائے گا. اس طرح اللہ تعالیٰ زمین آسمان سے بارشیں برسائے گا پھر پوری زمین کو اللہ تعالیٰ دھولے گا. پوری زمین دھونے کے بعد پوری زمین بالکل آئینے کی طرح صاف و شفاف ہو جائے گی. پھر اللہ کہے گا اے زمین تو اپنے خزانے کو اگل دے تو اپنے برکتوں کو نکال دے تو اپنے پھلوں کو نکال دے. پھر وہ زمین لہرانے لگے گی اور وہ برکتیں پھر دوبارہ زمین کے اندر واپس آ جائے گی. ہر طرف ہریاولا پھر یہ زمین بدل جائے گی اور یہ پھلوں میں برکت ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک انار ہوگا ایک بڑی جماعت کے لیے کافی ہو جائے گی. ایک بڑی جماعت ایک انار کھائے گا اور وہ آسودہ ہو جائیں گے. فرمایا اس انار کا جو چھلکا ہوگا اتنا بڑا چھلکا ہوگا کہ وہ چھلکا سے لوگ سایہ کریں گے. سایہ گرمی سے بچاؤ کے لیے بارش سے بچاؤ کے لیے انار کا چھلکا وہ سایہ کریں گے. فرمایا اتنا برکت ہوگی دودھ کے اندر کہ ایک کنڈلی کا دودھ ایک بڑی جماعت کے لیے کافی ہوگی. ایک بیل کا دودھ ایک بڑے قبیلہ کے لیے کافی ہو جائے گا. ایک بکری کا دودھ ایک پورے گھر کے لیے کافی ہو جائے گا. پھر اس طرح مسلمان زندگی گزاریں گے. اس طرح مسلمان زندگی گزاریں گے کئی سالوں تک چند سالوں تک وہ زندگی گزاریں گے. پھر اللہ تعالیٰ ایک ہوا کو بھیجے گا ایک ہوا اور وہ ہوا جب آئے گی تو تمام کے تمام مومنوں کو وہ ہوا موت دے گی. ایک ہوا کی وائرس کی طرح اور صرف مومنوں کو لگے گی وہ ہوا اور تمام مومنوں کو اللہ تعالیٰ اس ہوا سے موت دے دے گا. تمام کے تمام مومن یہ موت کے منہ میں چلے جائیں گے ان کی موت واقع ہو جائے گی. اس کے بعد صرف زمین کے اندر پورے لوگ باقی رہیں گے. صرف زمین کے اندر شریر اور بدماش لوگ باقی رہ جائیں گے اور ایسے پورے لوگ کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ گدھوں کی طرح زنا کریں گے راستوں میں کھلے عام روڈ کے اندر راستوں کے اندر چوک کے اندر چوراہے کے اندر بالکل جانور اور گدھوں کی طرح وہ زنا کریں گے. برائی کو برائی بالکل نہیں سمجھیں گے مانو سبوں کو لائسنس سے مل گئی ہے کوئی برا نہیں سمجھے گا اور اس طرح برائی ہوتی رہے گی. کوئی کسی کو نہ روکے گا نہ کوئی کسی کو ٹوکے گا. اگر کسی کے اندر اگر ایمان ہوگا تھوڑا سا بھی تو صرف اتنا کہے گا کہ تم بھائی راستے سے تھوڑا ہٹ جاؤ. منع نہیں کرے گا کہے گا راستے سے تھوڑا ہٹ جاؤ. اور یہ اس زمانے کا سب سے بڑا مومن ہوگا جو صرف اتنا کہے گا وہاں سے ہٹ جائے. فرمایا تھا کہ نبی اسی طرح گدھوں کی طرح کھلے عام
ترجمہ کریں گے